यानी कब्रिस्तान खोला जाता है, फ़ौरन नमाज के बाद आप इस तरह करें कि जब हम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सलाम पेश करके बाहर निकलते हैं तो वो जो दरवाज़ा है उसको कहते हैं बाब जिब्रील। तो आप सारे नमाज के बाद वहाँ इकट्ठे हो जाएं। तो फिर वहाँ से हम जितने मर्द हजरात हैं ये सारे लोग मिलकर हम जन्नतुल बकी जाएंगे इंशाअल्लाह। वहाँ ज़ियारत करेंगे, कब्रों के निशानात हैं, कब्रें तो मिटा दी गई हैं, बड़े बड़े खूबसूरत रोज़े बने हुए थे, लेकिन जब ये हुकूमत आई है नजदी इन्होंने वो सारे बिल्डोज कर दिए। अब कुछ नहीं कोई बता सकता, कह सकता कि कौन किसकी कब्र है, मासवाए उनके कि जो लोग पहले से आ रहे हैं या जिन्होंने किताबों में पढ़ा हुआ है, नक्शे किताबों में बने हुए हैं, उनके मुताबिक पता चलता है कि ये फ़लाँ का कब्र है, फ़लाँ की कब्र है, फ़लाँ का मज़ार है। मुझे भी अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदगी गुजर गई है आते हुए, तो इंशाल्लाह मैं साथ हूँगा और बताएंगे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात की कब्रें एक जगह पर इकट्ठी हैं, एक जगह हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों की कब्रें इकट्ठी हैं। फिर उसके बाद उहद के सहाबाए किराम कुछ तो उहद में हैं और कुछ को उठाकर मदीना शरीफ में लाया गया था, उनकी एक जगह पर इकट्ठी कब्रें हैं। और फिर वहाँ हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र मुबारक है। फिर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ रज़ाई माँ हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कब्र मुबारक है। और फिर अहले बैत अतहार के मज़ारात हैं, इंशाअल्लाह वो कल आपको ज़ियारतें करवाएंगे। मस्जिद इजाबा आ गई हज़रत, ये मस्जिद इजाबा सामने आ रही है। इसके बारे में इजाबा का मतलब होता है इजाबा युजीबु इजाबतन, यानी दुआ का कबूल होना, इजाबत। जी हाँ, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दुआ यहाँ कबूल की गई थी। सुभान अल्लाह। कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दुआएं की, तो एक दुआ से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक दिया गया और 2 दुआएं कबूल कर ली गई। ये मस्जिद है ना, ये मस्जिद कुबा आपके बाईं तरफ है। जी हाँ, तो इजाबा तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 दुआएं यहाँ कबूल फरमाई गई और तीसरी दुआ से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक दिया गया। एक दुआ ये थी कि मेरी उम्मत पर दूसरी कौमें इस तरह गालिब ना आ जाए कि मेरी उम्मत को ख़त्म कर दे, तबाह कर दे, और ये भी कि मेरी उम्मत भूख से ना मरे। यानी इक्का दुक्का कोई वाक़या हो जाए तो हो जाए, लेकिन इज्तिमाई अंदाज में। और फिर ये कि आपस में इनका इख्तिलाफ ना हो, आपस में इनकी लड़ाई ना हो। तो पहली दोनों दुआएं कबूल हो गई, लेकिन आखिरी दुआ से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मना कर दिया गया था। ये जन्नतुल बकी आपके दाईं तरफ जा रही है, ये सारा मैदान जो आपको नजर आ रहा है ना, ये सारा जन्नतुल बकी है। ये कब्रें हैं, इसमें देखो ना सिर्फ निशान ही है, एक छोटा सा पत्थर सरहाने के रख देते हैं, और उसका क्या है, वो कोई आदमी गुजरे तो वो पाँव लगे तो वो उतर जाए, तो उसके बाद कोई नामो निशान नहीं कि ये किसकी कब्र है, ये किसकी नहीं है। बहरहाल ये इनका अपना नज़रिया है, और हमारे नज़दीक कब्र को अंदर से पक्का बनाना जायज़ नहीं है, और कब्र ऊपर से उसका तावीज़ भी पक्का बनाना जायज़ नहीं है, लेकिन उसके आसपास कोई जगह पक्की बना देनी बैठने के लिए कि कुरान पाक पढ़ा जाए और वहाँ दुआ मांगी जाए, उसमें कोई हर्ज नहीं है। और तहरीर करना, कतबा लगाना, इसमें भी कोई हर्ज नहीं है कि ये मज़ार वाला कौन है, कब्र किसकी है। ये होता है कि ताकि बंदे को पता हो कि यहाँ किसकी वो कब्र है, वो भी जायज़ है। बहरहाल इंशाअल्लाह कल यहाँ हाज़िरी होगी। तो मस्जिद कुबा में आप कितना टाइम देंगे इनको? 15 से 20 मिनट। 15 से 20 मिनट। गाड़ी वाले कह रहे हैं कि 15 से 20 मिनट आपको वहाँ तवक्कुफ़ दिया जाएगा। बस 10 नफिल आराम से पढ़, आप बस नफल पढ़ें और आ जाए। ये मस्जिद ज़ुन्नुरैन है।
مسجد حضرت عثمان غنی ذی النورین، یہ رائٹ سائڈ پہ آپ کے یہ جا رہی ہے، یعنی اس مسجد کا نام مسجد ذی النورین ہے، اور وہ سامنے مسجد علی ہے، پیچھے مسجد علی ہے، پہلے والی مسجد غمامہ ہے، مسجد غمامہ یہ اس سائڈ پہ ہے، اور پرلی جو ہے وہ مسجد علی ابن ابی طالب۔ مسجد غمامہ غالباً بادل کو کہتے ہیں، غمامہ بادل کو، کہ یہاں بارش کے لیے دعا کی گئی تھی، اور وہ مسجد علی ہے، حضرت علی کے نام سے منسوب ہے بس۔ وہ بارش والا واقعہ بھی سنا دینا۔ جی ہاں، تو اس طرح سے کر کے یہ مدینہ طیبہ ویسے تو زیارات سے بھرا ہوا ہے، سبحان اللہ، بڑی بڑی یہاں قیمتی زیارات ہیں۔ یہاں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام نے زندگی گزاری ہے، تو یہاں چپے چپے پہ یادیں وابستہ ہیں اس زمانے کی۔ یہ لیفٹ سائڈ کی طرف نا دونوں بلڈنگوں کے درمیان اندر ایک چھوٹی سی مسجد ہے، اچھا، اس کا نام ہے مسجد عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ۔ یہ ایک چھوٹا سا گنبد نظر آ رہا ہے آپ کو، دو عمارتوں کے درمیان میں سفید ہے، اس کو مسجد عمر بن خطاب کہتے ہیں۔ یہ خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق کے نام سے منسوب ہے۔ اور یہ لیفٹ سائڈ کی طرف سے نا آپ دیکھتے ہیں یہ بلڈنگ اور مسجد کے درمیان اندر ایک چھوٹی سی مسجد ہے، اس کا نام ہے مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ وہ ایک چھوٹی مسجد آپ کو سفید مینار پیچھے نظر آ رہا ہے، اس کو مسجد ابو بکر صدیق کہتے ہیں۔ اور یہ سامنے والی جو اس کا نام غمامہ، ہاں یہ غمامہ ہے، اور پیچھے ایک سائڈ پہ ابو بکر صدیق کے نام سے مسجد ہے، ایک سائڈ پہ حضرت علی کے نام سے مسجد ہے۔ وہاں قباء کے قریب بھی چھوٹی چھوٹی کوئی زیارتیں ہیں۔ وہ مدینہ شریف تو باہر میں والے ہوں تو بلال کا جب نام آتا ہے نا دلوں میں ایک احترام سے آتا ہے، نگاہیں ادب کے ساتھ جھک جاتی ہے، تو یعنی محبت اور ہماری عقیدت یہ ہے صحابہ کے ساتھ۔ تو اصل میں یہ کسی آدمی کی نا جگہ تھی، اس نے نیچے گراؤنڈ فلور پہ ایک مارکیٹ بنوائی، اس کا نام رکھا بلال مارکیٹ، اور اوپر فرسٹ فلور پہ ایک مسجد بنوا دی، اس کا نام رکھ دیا مسجد بلال، یعنی دینداری بھی اور دنیا داری بھی۔ اصل میں جو مسجد بلال تھی نا یہ تھی مکہ پاک کے اندر، اور مسجد بلال کو نا مسجد ہلال بھی کہا جاتا تھا۔ ہلال عربی میں کہتی ہے چاند کو۔ اس جگہ پر کھڑے ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی کے اشارے سے چاند کو دو ٹکڑے کیا تھا۔ شق القمر والا جو واقعہ پیش آیا تھا اس نسبت سے وہاں پہ مسجد بنی، اور اس کا نام تھا مسجد ہلال۔ اور کہتے ہیں مسجد بلال اس لیے اسے کہا جاتا ہے کہ فتح مکہ ہونے کے بعد سب سے پہلے اذان جو تھی حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے وہاں پر کھڑے ہو کر دی، جس کی وجہ سے اسے مسجد بلال بھی کہا جانے لگا۔ صفا مروہ صحیح ہے نا مکہ کے اندر جو ہم صفا مروہ کرتے ہیں، صفا سے باہر نکلو تو وہاں پہ پہاڑ کے اوپر نا کنگ کا پیلس بنا ہوا ہے، اس پہاڑ کے اوپر وہ مسجد تھی، لیکن ابھی فی الحال نہیں ہے، اور اس پہاڑ کا نام ہے جبل ابو قبیس۔ جبل ابو قبیس 1400 سال پہلے ایک عرب تھا، اس کا نام تھا ابو قبیس، اس کا گھر تھا اس پہاڑ کے اوپر، جس کی وجہ سے اس پہاڑ کو بھی جبل ابو قبیس کہا جانے لگا۔ اور اللہ تعالیٰ نے روئے زمین کے اوپر جو سب سے پہلے پہاڑ نصب کیا تھا، فٹ کیا تھا، وہی پہاڑ تھا جبل ابو قبیس جو مکہ میں ہے، یعنی مکہ کے اندر ہے۔ تو خدا آپ کا مزہ کرے، ابھی پیچھے جو ہم نے مسجد غمامہ دیکھی نا، غمام عربی میں کہتے ہیں بادلوں کو، یہ جو بادل آتے ہیں بارش ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصل میں یہ جو ایریا جہاں پہ وہ چھوٹی چھوٹی دوسری مساجد بھی تھی، ایریا کا نام ہے المناخہ، آج بھی اس کو المناخہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اور مسجد غمامہ جو ہے غمام عربی میں کہتے ہیں بادلوں کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر بارش کے لیے دعا کی تھی، اور وہاں پر بارش کے لیے نماز پڑھائی تھی صلاۃ استسقاء، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ وہاں پر